बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। पाकिस्तान में इस हुकूमत का वक्त पूरा हो गया है और अगर ये कहें कि उल्टा काउंटडाउन शुरू हो गया तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। इत्तेहादियों की गुफ्तगू, उनके तेवर और वो तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस जो पाकिस्तान में इत्तेहाद करके इस हुकूमत पे बैठी थी, अब हर तरफ से इस हुकूमत को और अपने बका की जंग लड़ने का अलम बुलंद किया जा रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बहुत सारे ऐसे पिछले 36 घंटे में बयानात दिए जिनसे पता ही चलता है कि शहबाज शरीफ और उनके जितने भी मुशावरती टीम के लोग थे वो फजलुर रहमान को कायल करने में नाकाम रहे। लिहाजा अब हम ड्राइविंग सीट पर बैठे हैं और अब हम आपको ये करके दिखाएंगे। लेकिन व्यूअर्स, क्या हालात इतने ही सादा हैं? नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर जमातें क्या वाकई ये चाहती हैं कि आईनी पैकेज लाया जा सके? अब तक जितने भी बयानात नून लीग के अंदर से आए, इसके अलावा बिलावल जरदारी साहब की गुफ्तगू जो कामरान मुर्तज़ा ने दुनिया के सामने रखी, ये तमाम इंडिकेटर्स हैं कि बहुत सारी ऐसी शिकें हैं जिनको सियासतदान भी नहीं चाहता कि वो पार्लियामेंट के फ्लोर से पास करवाई जाएं और वो अपने तमाम इख्तियारात और पार्लियामेंट को माजूल करके सब चीज़ें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की झोली में डाल दें। कामरान मुर्तज़ा साहब ने एक जुमला कहा बिलावल जरदारी के हवाले से कि वो आए और हम उस वक्त नून लीग के तरफ से जो आईनी पैकेज का मुसविदा दिया गया उसे हम पढ़ रहे थे, तो ऊपर से बिलावल जरदारी साहब आ गए और उन्होंने भी अपना एक मुसवदा हमारे हवाले किया। तो मैंने बिलावल चेयरमैन से कहा कि आपने क्या आर्टिकल 8 को पढ़ा है? तो इस पर उन्होंने कहा कि हमारी मजबूरी है। आज कामरान मुर्तज़ा की बात को काउंटर करने के लिए तर्जुमान बिलावल जरदारी जो वहाब मुर्तज़ा थे, उन्होंने एक बयान जारी किया और उन्होंने कहा कि जनाब ऐसी कोई बात नहीं है और फजलुर रहमान के तरफ से जो तहफ़्फ़ुज़ात थे वो हमारे साथ ज़रूर शेयर किए गए, लेकिन हमने कभी ये नहीं कहा कि हमारी मजबूरी है। एक बहुत बड़ी एम्बैरेसमेंट है बिलावल जरदारी के लिए ड्राइविंग सीट पर बैठकर, यानी पहले दिन इन्होंने गाड़ी जो है वो दीवार के साथ मार दी और उनका चलान हो गया। क्योंकि कामरान मुर्तज़ा ये कहते हैं कि इन्होंने ये कोट अनकोट अल्फाज इस्तेमाल किए कि हमारी मजबूरी है, लेकिन पीपल्स पार्टी अब मैदान में आ गई है और वो ये कहती है कि कामरान मुर्तज़ा गलत बयानी से काम ले रहे हैं। हमने कभी भी ऐसी बात नहीं की। हाँ, आईनी अदालत के ऊपर हमारी बात हुई और हमने उसके ऊपर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और जो हमारे मुसवदा था वो अब उनके पास मौजूद है। लेकिन व्यूअर्स, क्या इन हालात के अंदर जब आप एक दूसरे को झूठा कहेंगे, कामरान मुर्तज़ा और दूसरी तरफ से वहाब मुर्तज़ा अगर मैदान में आ गए और वो ये कहें कि जनाब हमारी तरफ से ऐसी बात नहीं हुई, तो क्या ये मुज़ाकरात आगे बढ़ेंगे? कभी भी नहीं बढ़ेंगे। फजलुर रहमान साहब ने जी बड़ा वाज़ेह कर दिया है कि काजी साहब को जाने दें और उसके बाद ये फैसला होगा कि पाकिस्तान का अगला चीफ जस्टिस कौन होगा। व्यूअर्स, ये वो खेल है जिसमें हुकूमत हारती हुई नज़र आ रही है। अगर आप डॉक्टर रमेश की गुफ्तगू को सुने तो उन्होंने एक बड़ा दिलचस्प जुमला कहा और उनके मुताबिक ये हुकूमत बहुत जल्दी जो है, यानी अगले 15 दिन में इस बात का फैसला हो जाएगा कि हम कहाँ पर खड़े हैं। वो ये कहते हैं कि 45 दिन बहुत ज़्यादा होंगे ये बात कहना, लेकिन 3 से 4 माह बहुत ख़राब हम देख रहे हैं। अहम ये मामलात इस वक्त जो पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पे हमें नज़र आ रहे हैं उनमें आईनी तरमीमी पैकेज भी है। इस्तेहकाम नहीं होगा, मुल्क में आलमी सरमायाकारी नहीं होगी। मैं आगे 3 से 4 माह बहुत ख़राब और अहम देख रहा हूँ। 10 से 15 दिन इंतहाई अहम है। पीपल्स पार्टी के ये सीनियर रहनुमा जी डॉक्टर रमेश कुमार, जिनकी तरफ से ये बयान जारी किया गया। व्यूअर्स, इसके अलावा अगर आप पीपल्स पार्टी के बाहर जितने भी इत्तेहादी हैं उनकी गुफ्तगू को भी सुने तो वो इस हुकूमत से खुश नज़र नहीं आते। शहबाज शरीफ के ऊपर अब एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क उनकी हुकूमत के हवाले से लगाया गया कि ये लोग आईनी पैकेज इसे पास करवाने में नाकाम रहे और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अब खुश नज़र नहीं आती। अगर आप एक कदम आगे बढ़े तो ख्वाजा चौधरी साहब, उनकी तरफ से भी एक बयान सामने आया और उन्होंने क्या कहा? वो ये कहते हैं कि ये हुकूमत अगले 45 दिन में ख़त्म हो जाएगी और इस हुकूमत के पास चूंकि मैंडेट नहीं रहा, जिन लोगों ने इन्हें हुकूमत में बैठाया था अब वो भी नाराज़ नज़र आते हैं। लिहाजा अब इस हुकूमत के पास ना मैंडेट है, ना सलाहियत है और ना ही आईनी पैकेज है। अगले 45 दिन के अंदर ये रेत की दीवार साबित होगी ये हुकूमत
اور اب ان کا گھر جانا ٹھہر چکا ہے۔ ویورز، وکلا کنونشن سے انہوں نے اس بات کو اخذ کیا، پورے ملک کی جو بار ایسوسییشنز تھی ان کے نمائندگان کا اعلامیہ جاری کیا گیا، اور جو 9 نکات اس اعلامیہ کے مطابق ہیں بہت ہی امپورٹنٹ ہیں۔ ایک تو جی اگلے 7 دن کے اندر جو بارز ہیں وہ اپنا پورے کا پورا جو مشاورتی عمل ہے اسے مکمل کریں گی، اور اس کے بعد اپنے مسودے کو پاکستان کی حکومت کے ساتھ شیئر کیا جائے گا، چونکہ اعظم نذیر تارڑ صاحب وہاں پر پہنچے اور انہوں نے جو بار کے سوالات تھے اس کا جواب دیا۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ بار جو حامد خان صاحب نے جب اس تحریک کا اعلان کیا کہ آج سے ملک میں جسٹس منصور کو چیف جسٹس بنانے کے لیے ہم تحریک کا آغاز کر رہے ہیں، اس وقت سے لے کر اب تک یعنی پچھلے 24 گھنٹوں میں جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، اعظم نذیر تارڑ کا وکلا کنونشن میں جانا، حکومت کی نمائندگی کرنا اور وار رومز کے جتنے بھی سوالات تھے ان کا جواب دینا، یہ ہمیں بتا رہا ہے کہ آپ مین سٹیک ہولڈر کو اب اس عمل سے باہر نہیں رکھ سکتے۔ اگر میں اسے ریکیپ کروں کہ حکومت کے یہ جو 45 دن اور الٹا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا، تو غور کریں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے جو میڈیا کے اندر موجود ہیں وہ شہباز شریف کی حکومت اور نااہلی کی آپ کو مثالیں دیتے ہوئے نظر آئیں گے۔ وہ لوگ جو ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر پاکستان کی حکومت کو اسٹیبلشمنٹ کے پرسپیکٹیو سے دیکھتے ہیں اور ان کے پیغامات پہنچاتے ہیں، وہ بھی اسے نااہل حکومت کہتے ہیں۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ میڈیا میں وہ تمام لوگ جو کسی نہ کسی کے پیغام کو خبر کے طور پر بیان کرتے ہیں، وہاں سے بھی خبریں یہی آ رہی ہیں کہ حکومت کے دن جو ہیں وہ گنے جا چکے ہیں، اور جو ٹاسک ان کو دیا گیا اگر یہ پورا نہیں ہوگا تو پھر ہمیں ویورز یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ باؤ جی جو ناراض ہو کر بظاہر چلے گئے واپس جاتی عمرہ، وہ اس وقت کیا سوچ رہے ہیں۔ میری نون لیگ میں کچھ لوگوں سے بات ہوئی اور وہ مکمل طور پہ اس بات سے کنونس ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر اب یہ بات شروع ہو گئی ہے کہ ہم اگر آئینی پیکج لا کر اپنے ہاتھ کاٹ کر اپنی طاقت تو ختم کر کے جمہوری جو قدغن ہے اپنی سیاست کے اوپر لگا کر اگر ہم نے اس آئینی ترمیمی پیکج کو منظور کروا لیا تو آنے والے دنوں میں جو پولیٹیکل کیپٹل ہمارے پاس فارم 47 کی شکل میں آیا شاید یہ بھی ختم ہو جائے، اور ہم عوام کے سامنے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم کے طور پر ہماری پہچان اس کے اوپر مہر لگ جائے گی، اور اب یہ مہر مٹانا شاید ناممکن ہو۔ تو باؤ جی اب یہ سوچ رہے ہیں کہ کیوں نہ انقلاب برپا کر دیا جائے اور جو بغاوت کا علم ہے اسے اٹھا کر ہم میدان میں آئے اور ہم انکار کرتے ہیں۔ بعض لوگ ویورز یہ بھی سمجھتے ہیں، میں ایک دو لوگوں کو سن رہا تھا اور ان کے نزدیک فضل الرحمان اور نواز شریف نے مل کر اس پورے پروسیس کو سبوتاژ کیا، اور یہ پیغام پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو تھا، اور یہ تمام آوازیں آپ کو نون لیگ کے اندر اور ان کے گھر کے صحافیوں سے آواز جو ہے وہ سنائی دے گی۔ ویورز، دوسری چیز جو اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہی ہے وہ عرفان صدیقی صاحب ہیں، اور انہوں نے بھی ایک پیغام دے دیا، اور ایسے وقت میں جب حکومت کے پاس کوئی چارہ نظر نہیں آ رہا کہ کس طرح اس آئینی ترمیم کو جو مسودہ رات کی تاریکی میں ان کی جیب میں ڈالا گیا اور کہا کہ اچھے بچوں کی طرح جاؤ، جا کر پارلیمنٹ کے فلور پہ کھڑے ہو اور اپنے نمبرز کو پورا کرو اور پھر آپ کو جو ہے اس اکھاڑے سے چھٹی ملے گی۔ ویورز، وہ لوگ عرفان صدیقی صاحب کی شکل میں بھی اب پیغام دے رہے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی آئے، ہمارے ہاتھ پہ مسودہ رکھے، پاکستان کی تمام بارز آئیں، ہمارے سامنے مطالبات جو اعلامیہ انہوں نے جاری کیا اس کے تناظر میں ایک مسودہ ہمیں دیا جائے، اور پھر دوسری طرف سے فضل الرحمان صاحب بھی کہیں کہ ہم اس مسودے کو نہیں مانتے جو آپ لائے، ہمارا مسودہ جو ہے وہ سب سے ٹاپ پر یعنی اس کی سب سے زیادہ ویلیو ہے۔ تو ویلیو ان تمام مسودوں کی نہیں ہوگی، اور ہم آنکھیں بند کر کے کسی بھی مسودے کے اوپر دستخط نہیں کریں گے۔ تو معاملہ تو کھٹائی میں پڑ گیا، اور وہ لوگ جو خواب دیکھ رہے تھے کہ 4 دن 5 دن 8 دن 2 ہفتے اور 15 دنوں میں کایا پلٹ جائے گی، ان تمام لوگوں کے لیے یہ پیغام ہے کہ آئینی پیکج کی آڑ میں اگر آپ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ مضبوط کریں گے تو یہ وقت آپ کو کبھی بھی نہیں بھولے گا، اور پھر کل تمام سیاسی جماعتیں کہیں اور مستقل طور پر جو ہے وہ اپنا ٹھیا لگا کر بیٹھی ہوں گی، اور ان کے پاس اس آئینی ترمیم کا توڑ موجود نہیں ہوگا۔ یہ پہلا موقع ہے نا کہ 2/3 اکثریت آپ نے جیسے بھی حاصل کی، اور آنے والے وقت میں اگر آپ کے پاس 2/3 اکثریت نہیں ہوگی اور کنسنسس نہیں ہوگا تو کسی صورت بھی پارلیمنٹ کے اندر یہ ترامیم نہیں کی جا سکتی۔ تو اسی لیے دس از اے ہائی ٹائم فار دا پیپل آف پاکستان اینڈ اسپیشلی دا پولیٹیکل پارٹیز جن میں جو اپنی سیاست کی بقا کی جنگ ویورز اس وقت لڑ رہی ہیں۔ اور ویورز آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ آج پاکستان کی عدالت سے 3 فیصلے ایسے آئے ہیں جس نے اس نظام کو آج دوبارہ بے نقاب کر دیا۔ قاضی صاحب نے
जो एक लड़ाई हुई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान कमरा अदालत में, उसमें फॉर्म 47 और 45 की हकीकत बयान की। और फिर दूसरी तरफ जो जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं, जिस तरह के डिलेइंग टैक्टिक्स के लिए वो मशहूर हैं, उन्होंने पाकिस्तान के निज़ाम जमहूरियत के ऊपर किस तरह शब खून मारा, इसकी भी एक मिसाल आज उन्होंने अपने फैसले के ज़रिए कायम की। और फिर इसके साथ साथ जो ट्रायल कोर्ट का जज है वो इमरान खान को ज़मानत नहीं दे रहा, और वहाँ पर हुकूमत की इन्वॉल्वमेंट आपको नज़र आएगी और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का खौफ और डर, जिसकी बुनियाद पर ये तमाम फैसले किए जा रहे हैं। व्यूअर्स, जो पहला फैसला है और ये आमिर फारूक साहब ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल के हवाले से दिया, और आपने इसकी टाइमिंग को और इस फैसले में जो बातें लिखी गई इसको गौर से सुनना है, क्योंकि आपको आज आमिर फारूक साहब का जो घिनौना खेल है, इस फैसले के बाद इसके ऊपर मोहर लग जाएगी कि आमिर फारूक इस निज़ाम को फैसिलिटेट कर रहे हैं। खान साहब ने कहा था ना कि 3 एम्पायर्स ऐसे हैं जिनको मिलाकर खेला जा रहा है, और इनके लिए बाकायदा तौर पर मैदान सजाया जा रहा है, इनको नवाजा जाएगा, और हमेशा के लिए ये किसी के प्लेयर के तौर पर इस निज़ाम में जब इनकी कुर्सी पक्की हो जाएगी तो ये हमेशा के लिए वही काम करेंगे जो इनके आका इनको मजबूर करेंगे या हुक्म देंगे। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, आपको मालूम है ना कि उनके साथ क्या हुआ। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के घर पे कैमरे, उनके लोगों को उठाया गया, और फिर जिस तरह से उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान में की इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से जो बातें कही और वो फट पड़े, इसकी भी एक हिस्ट्री है, और शायद उनके ये अल्फाज किसी को पसंद नहीं आए। डिग्री का मामला जो है वो सर उठाता है, और कराची के एक प्रोफेसर को उठाया गया, और फिर उसके बाद हमने ये भी देखा कि उसी सिंडिकेट ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की उनकी गुफ्तगू और उनका मौक़िफ़ सुने बगैर उनके खिलाफ फैसला दे दिया। फिर सिंध हाई कोर्ट ने फैसला दिया, फिर इसके बाद वो दोबारा से काम कर रहे हैं। लेकिन व्यूअर्स, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी इस निज़ाम को एक्सपोज कर रहे थे जब कुछ लोगों ने उन्हें टारगेट किया। अब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब को इलेक्शन ट्रिब्यूनल का जज मुकर्रर किया गया, और 3 जो सीट्स हैं इस्लामाबाद की, इसके ऊपर उनके रिमार्क्स बहुत ही अहम नोयत के थे, और शायद ये रिमार्क्स किसी के लिए ख़तरे की घंटी से कम नहीं थे। ख़तरे की घंटी बजी, लोगों ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा शुरू किया, और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के रिमार्क्स ये थे कि अगर हमें फोरेंसिक करवाना पड़ा इन तमाम फॉर्म्स का, जो 45 हैं, जो 47 हैं, तो हम बाहर भी इन फॉर्म्स को भेज सकते हैं। लिहाजा ये भी याद रखिएगा कि जो कवानीन है इलेक्शन एक्ट, उसके मुताबिक हमें 6 महीने के अंदर अंदर इसका फैसला करना है। लेकिन व्यूअर्स, क्या हुआ कि दाखिल दफ्तर करवा दिया गया आमिर फारूक साहब की तरफ से एक दरखास्त की शक्ल में, और फिर जो इलेक्शन कमीशन था उसने वहाँ एक रिटायर्ड जज को बिठा दिया। अब ये रिटायर्ड जज कौन है, और आज जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत में ये क्या कर रहा था, ये मैं आपको बता देता हूँ। मुबैना धांधली के खिलाफ इलेक्शन अपीलों का महफूज फैसला जस्टिस आमिर फारूक साहब ने सुनाया। इलेक्शन कमीशन के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को तब्दील करने का फैसला कलअदम करार दे दिया गया है, और ये फैसला महफूज था। यानी इन्हें कितने दिन लगे जिसके बाद इन्होंने ये महफूज फैसला सुनाया। इलेक्शन कमीशन को मामला वापस भेजते हुए दोबारा फैसला देने की हिदायत की है। इलेक्शन कमीशन ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की जगह रिटायर्ड जज शकूर प्राचा को यह केस सौंप दिया था, और इस हुक्मनामे को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया। और व्यूअर्स, दिलचस्प बात यह थी जिसकी तरफ मैंने इशारा किया कि जस्टिस जो तारिक महमूद जहांगीरी के खिलाफ जो इकदाम था इलेक्शन कमीशन का, और आमिर फारूक ने जो फैसला सुनाया, उस वक्त जस्टिस ये जो जज साहब हैं शकूर प्राचा, उनकी अदालत में अपने किसी केस की वजह से मौजूद थे, और ये एक मुजरिमाना खामोशी है चीफ जस्टिस की, जो पिछले यानी 10 जून से तकरीबन 3 माह 10 दिन तक, यानी आज तक जस्टिस जहांगीरी ट्रिब्यूनल को काम करने नहीं दिया। और इलेक्शन एक्ट के तहत आपको 6 माह के अंदर इसको फैसले को हतमी शक्ल देनी थी, लेकिन जस्टिस जहांगीरी के ट्रिब्यूनल को काम करने से रोका गया। पहले 10 जून को इलेक्शन कमीशन ने फैसला सुनाया, फिर हाई कोर्ट ने 1-1.5 हफ्ता इसे स्टे दिया, और 1-2 समातें हुई, और फिर जस्टिस जहांगीरी ट्रिब्यूनल को 14 जुलाई को मरकजी मामलात आगे बढ़ाने से रोक दिया गया। 29 जुलाई को 1-2 दिन के लिए फैसला महफूज किया गया, और ठीक 1 माह 20 दिन के बाद ये फैसला सुनाया गया, और इलेक्शन कमीशन को ये कहा कि दोबारा ट्रिब्यूनल तब्दीली का फैसला करें। अच्छा, अब मुझे हैरानगी की बात तमाम लोगों के लिए ये भी होगी कि आप इतने अरसे के बाद सिर्फ ये फैसला कर सके
کہ جناب آپ دوبارہ سے اس معاملے کو دیکھیں اور جو آپ ہٹا رہے ہیں جسٹس طارق محمود جہانگیری کو، ہم اس فیصلے کو کالعدم قرار دیتے ہیں اور جس کو آپ نے لگایا اسے بھی ہم کالعدم قرار دیتے ہیں۔ چیف جسٹس کو چاہیے تھا کہ وہ اسی دن فیصلہ کرتے کہ جناب 180 دن کے اندر فیصلہ کرنا ہے، ٹریبونل کو آپ کام کرنے سے روک رہے ہیں، تو پھر اس الیکشن ایکٹ کا کیا ہوگا؟ لیکن انہوں نے سہولت کاری کی۔ خان صاحب ان کے بارے میں صحیح کہتے ہیں نا کہ یہ امپائر ملا کر کھیلتے ہیں اور یہ امپائر اپنا کرشمہ دکھا رہا ہے۔ ایک اور امپائر بھی ہے جی، اور اس نے کیا کرشمہ دکھایا؟ قاضی صاحب نے 96 پولنگ سٹیشن میں سے 7 پر دوبارہ گنتی کی درخواست پر سماعت کی ہے، اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا سوال وہ کیا کہتے ہیں یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ 2 لوگ تھے جی، پیپلز پارٹی کے اور ایک نون لیگ کے، جو عدالت چلے گئے اور انہوں نے فارم 45 اور 47 کی بنیاد کے اوپر الیکشن کو جس طرح تبدیل کیا گیا نتائج کو، اس کے اوپر یہ معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے رکھا۔ وکیل درخواست گزار نے کہا کہ فارم 45 کے مطابق یہ رزلٹ نہیں تھے، افسر جانبدار تھے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ڈبے کھلنے کے بعد فارم 45 ہو یا 47 اس کی حیثیت نہیں رہتی۔ سرکار، مسئلہ یہ ہے کہ ڈبے کھلتے ہیں تو فارم 45 اور 47 بنتا ہے، اور ڈبے کھلنے کے بعد دیکھا جاتا ہے کہ فارم 45 پہ کیا ہے اور 47 پہ اس کی جو ہے وہ تصدیق کی جاتی ہے۔ اب یہاں پہ ہوا پتہ کیا ہے؟ انہوں نے دوبارہ گنتی کی درخواست دی اور دوبارہ گنتی میں نتائج نہیں ملے، اور obviously وہ فارم 45 سے مطابقت نہیں رکھتے تھے، جس کے اوپر یہ سپریم کورٹ آف پاکستان چلے گئے۔ ویورز، میرے پاس خبر یہ ہے، اور میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے یہ خبر بتا رہا ہوں، کہ پاکستان کے تمام وہ حلقے جہاں پر فارم 45 کو ردی کی ٹوکری میں ڈال کر فارم 47 بنائے گئے، ان تمام حلقوں کے اندر ووٹ انہوں نے بھرے ہیں، اور یہ کام الیکشن کے بعد ہوا۔ تھیلے کھول کھول کر ووٹ ڈالے گئے، تاکہ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان جا کر کوئی یہ کہتا ہے کہ تھیلوں کو کھولیں اور جو اس وقت نتائج ہیں انہیں چیک کیا جائے کہ کس نے کتنے ووٹ دیے، تو ری کاؤنٹنگ کے پروسیس میں ہم یہ کہیں گے کہ دیکھیں جناب، ان کے ووٹ کم تھے اور دوسری طرف سے زیادہ، تو لہٰذا نتائج اپنی مرضی کے یہ بدل سکتے ہیں۔ تو ووٹ بعد میں آپ ڈال دیں تو کیسے ہی چیک ہوگا کہ کسی شخص نے یہ ووٹ ڈالا یا نہیں ڈالا؟ تو اس کے اوپر بھی قانون سازی کی ضرورت ہے۔ جو کام کرنے والے ہیں وہ حکومت اور الیکشن ٹریبونل سے آپ نہیں کرواتے، الیکشن کمیشن سے، لیکن آپ دوسری طرف چل پڑے۔ تو اب یہ فارم 45 اور 47 کی جو درخواستیں الیکشن ٹریبونلز کے اندر جو ڈیلے ہو رہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اور بھرا جا رہا ہے تھیلوں کو، اور یہ صرف ایک حلقے کی بات نہیں ہے، یہ ہر اس حلقے کی بات ہے جہاں پہ الیکشن ٹریبونل کیا کہے گا کہ جناب گنتی کروائیں، اور درخواست دی جائے گی، اور پتہ یہی چلے گا کہ جناب ڈبوں کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ ایک تو تناسب بہت جس کا ذکر پتن کی رپورٹ پہ مسلسل کیا جاتا رہا، ایک تو وہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، اتنے ووٹ نہیں تھے جتنے ڈال دیے گئے، اور جو صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی کی جو پروپورشن ہے وہ ایک دوسرے سے مطابقت نہیں رکھتی۔ اور پھر اس کے علاوہ ویورز، جو سب سے امپورٹنٹ بات ہم نے اس پورے عمل میں دیکھی ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے، وہ انہوں نے جو ووٹوں کی پروپورشن جن کو رد کیا گیا وہ بہت زیادہ ہے۔ جہاں پہ ری کاؤنٹنگ سے لوگوں کو جیتے ہوں کو ہرایا گیا، وہاں پر ووٹ مسترد کرنے کی پروپورشن، یعنی بہت ہی آسان ہے کہ آپ ڈبل مہر کسی بھی تھیلے پہ لگا دیں اور جتنے بھی ووٹس ہیں جیتنے والے کے، تو وہ مسترد کنسیڈر کیا جائے گا۔ تو اس کا بھی کوئی ثبوت نہیں ہے، تو بہت ہی ٹیکنیکل طریقے سے الیکشن کو اپنے حق میں کیا جا رہا ہے، اور عدالتیں الیکشن ٹریبونلز میں جب یہ کیسز نہیں لگیں گے تو پھر ان کو ایک طرح سے فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا، اور فیسیلیٹیشن کے اندر قاضی صاحب جو ہیں وہ اس وقت سر فہرست ہیں، چونکہ ان کے سامنے درخواست کی کہ ایک ڈبہ کھل گیا، اس میں جتنے ووٹ تھے، تو پھر ان ووٹوں کی اہمیت ہے، کوئی اس بات کے اوپر انویسٹیگیشن نہیں کرے گا کہ یہ ووٹ بعد میں ڈالے گئے۔ تو میری خبر ویورز یہ ہے کہ یہ ووٹ بعد میں ڈالے گئے ہیں، اور وہ تمام حلقے جہاں پر فارم 45 اور 47 کا معاملہ تھا، فارم 45 اور 47 کے بعد انہوں نے دوسرا جو اٹیک کیا ہے جمہوریت کے اوپر، ان تھیلوں کو نئے ووٹوں سے، جعلی ووٹوں سے بھر کے کیا۔ میں ویورز آپ کو ایک اور خبر یہ بھی دے دوں کہ توشہ خانہ کیس 2 کے اندر خان صاحب اور بشرا بی بی کی درخواست ضمانت کا یہ معاملہ ہے، اور اس کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنا فیصلہ دیا۔ فیصلے کے مطابق جلد کرنے کا تحریری فیصلہ جو جاری کیا گیا، یعنی اس فیصلے پر عدالت کی طرف سے باقاعدہ انسٹرکشنز دی گئی ہیں۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے 3 صفحات پر مشتمل محفوظ فیصلہ جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ نیشنل جوڈیشل پالیسی کے مطابق مجسٹریٹ کے لیے 3 دن میں ضمانت کا فیصلہ کرنا لازمی ہے۔ نیشنل جوڈیشل پالیسی کے مطابق سیشن کورٹ کو 5 دن اور ہائی کورٹ کے لیے 7 دن میں ضمانت کا فیصلہ کرنا لازم ہے۔
स्पेशल कोर्ट पर सेशन कोर्ट के लिए दिया वक्त अप्लाई होगा, यानी स्पेशल कोर्ट आपने बनाई, ये खसूसी अदालत बनाई गई है ना खान साहब के लिए जेल के अंदर, तो इसकी भी अहमियत जो टाइम फ्रेम है वही होगी जो बाकी अदालतों की है, यानी सेशन अदालत के ऊपर जो लागू होगा वही रूल यहाँ पर लागू होगा। और स्पेशल जज सेंट्रल पॉलिसी मैंडेट के मुताबिक जमानत पर फैसला कर सकते हैं। तोशाखाना केस 2 FIA को ट्रांसफ़र हो गया और आपको याद होगा कि उसके बाद भी इसे दाखिल दफ्तर कर दिया गया और जज साहब ने ये कहा था कि मामला वहाँ जा रहा है तो मैं इसके ऊपर अब कुछ नहीं कर सकता, ज़मानत के लिए आपको वहाँ पर अप्लाई करना पड़ेगा। व्यूअर्स, इस केस में नैब तरमीम के तफसीली फैसले के बाद इमरान खान का केस नैब से लेकर FIA को ट्रांसफ़र कर दिया गया है, लेकिन अभी तक ज़मानत जो है मंजूर नहीं की गई। मैं आपके सामने ना एक छोटा सा ब्रीफ रख देता हूं और ये ब्रीफ बड़ा इंपॉर्टेंट है खान साहब की रिहाई के हवाले से। 9 मई गिरफ्तारियों के हवाले से अभी तक तफसील नहीं आई जी। जहां जहां भी इन्होंने सबूत खान साहब के खिलाफ पेश करने थे, जिस्मानी रिमांड से लेकर और प्रोसिक्यूशन ने जो चलान पेश करने हैं, कुछ ऐसा नहीं हुआ और सबूत इनके पास सिरे से मौजूद ही नहीं है। इसीलिए ये मिलिट्री कोर्ट में खान साहब का केस ले जाना चाहते हैं, जहां पर मर्जी का फैसला लेने में आसानी होगी, जिसे कोई चैलेंज भी नहीं कर सकता। साइफर केस कलदम करार दिया जा चुका है, ये भी फैसला खान साहब के हक में आया। अलकादी ट्रस्ट केस में खान साहब की जमानत हो चुकी है। इद्दत केस में भी एक तरह से वो ख़त्म हो गया। तोशाखाना नैब रेफरेंस भी सज़ा मुअत्तल हो गई, ठीक है, लेकिन इन्होंने FIA के हवाले कर दिया। तो ये खान साहब का आना जो है बाई ठहर चुका है, लेकिन अब ये कोई ना कोई केस बनाकर इमरान खान को जेल के अंदर इसी तरह रखेंगे। व्यूअर्स, ये आज की हमारी नशिश थी। अपने कमेंट ज़रूर भेजें। अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।